बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अफ़गानिस्तान में तालिबान के कब्ज़े के बाद जहाँ मगरबी ममालिक बड़ी तेज़ी से अपने अपने लोग निकाल रहे हैं, वहीं काबुल में उतनी ही तेज़ी से तालिबान के इक़्तिदार को उसकी मुंतकली का अमल शुरू हो रहा है। तालिबान के सियासी दफ्तर का अमला काबुल पहुँच चुका है, जिसमें मुल्ला अब्दुल गनी बरदर समेत सैकड़ों गाड़ियों का काफ़िला भी था। आपने अक्सर सुना होगा ना, दिल तो बच्चा है जी। और तालिबान की हालिया वीडियोज़ देख के दुनिया हैरान रह गई कि जालिम कहलाने वाले तालिबान के दिल आम लोगों से भी ज़्यादा बच्चे हैं। इन तालिबान कारकुनान ने 20 साल तक कन तक मेहनत के बाद जब काबुल पर कब्ज़ा किया तो दिल खोल कर हल्ला गुल्ला किया, मुख्तलिफ खेल खेले, हंसी मजाक किया, हेलीकॉप्टर उड़ाने की कोशिश की। एक कारकुन अपना परचम लगा के न्यूज़ एंकर भी बन गया। कंधार में तालिबान एक जिम में वर्जिश करते दिखाई दिए और उनकी वर्जिश का स्टाइल बड़ा निराला था। तालिबान ने ट्रम्पोलाइन पर भी जंप्स लगाए। अफगानिस्तान पर सुपर पावर को हरा कर कब्जा हासिल करने वाले बच्चों वाली इलेक्ट्रिक गाड़ियां चलाते नजर आए। तालिबान ने बच्चों की घोड़ों पर सवारी भी की, जबकि कई तालिबान काबुल की सड़कों पे आइसक्रीम कोन्स भी खाते नजर आए। हैरानी की बात है कि अभी तक तालिबान ने मगरबी मीडिया की 1000 कोशिशों के बावजूद उन्हें तनकीद का मौका नहीं दिया, और जो भी तालिबान पे तनकीद कर रहा है वो 90 की बातों को निकाल के कर रहा है। जबकि अफगान तालिबान ने जामे हुकूमत साजी के लिए बातचीत के जल्द नताइज मंजर आम पे लाने का ऐलान कर दिया, और सियासतदान और आलमी नुमाइंदों से बातचीत के नताइज भी जल्द मंजर आम पे लाए जाएंगे। जबकि दुनिया तालिबान रहनुमाओं को देखेगी कि कोई राजदारी नहीं रहेगी। तालिबान के शरीक बानी और दोहा में इनके सियासी दफ्तर के सरबराह मुल्ला अब्दुल गनी बरदर काबुल पहुँच गए। मुल्ला बरदर का ताल्लुक पोपलसई कबीले से बताया जाता है, और मुल्ला बरदर और तालिबान रहनुमा मुल्ला मोहम्मद उमर के सबसे काबिल एतमाद सिपाही और नायब थे। दूसरी जानब अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में तालिबान को इक़्तिदार की मुंतकली का अमल शुरू हो गया, और तालिबान वफ़द ने साबिक सदर हामिद करज़ई और साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला अब्दुल्ला से पहली बार बाकायदा मुलाकात की। तालिबान तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद के मुताबिक मुलाकात में अफगान सेनेट के साबिक चेयरमैन फैसल हादी और दीगर हुकाम भी मौजूद थे, और सियासी क़यादत को फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी गई। दूसरी तरफ तालिबान रहनुमा अनसकानी ने सरबराह हिज़्ब इस्लामी गुलबदीन हिकमत यार और हामिद करज़ई से भी मुलाकातें की, जबकि मुल्ला अब्दुल गनी बरदर मुसालिती काउंसिल में हुकूमत साजी पर बातचीत करेंगे। इससे पहले अफगान तालिबान ने अफगानिस्तान में अपनी फतह का जश्न न मनाने की हिदायत की थी। उन्होंने ये भी कहा था कि अफगान शहरियों को हथियार, गोला बारूद तालिबान अहदेदारान के हवाले करने होंगे। अब वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद पाकिस्तान में हस्ब साबिक गरज बरस रहे हैं। उन्होंने आज एक तारीखी जुमला कहा कि कोई सुपर पावर पाकिस्तान को बाईपास नहीं कर सकती। जबकि अमेरिका और यूरोप में अफगानिस्तान में बदतरीन शिकस्त पे सफ़े मातम जारी है। अमरीकी अहदेदारों के मुताबिक अफगान फोर्सेज सूबाई ज़िलाई मराकज़ का दिफा करने में नाकाम रहीं, जिसकी वजह से असला और बारूद, हेलीकॉप्टर्स और दीगर साजो सामान भी तालिबान के हाथ लग गए। अमेरिका की भारी तादाद में जंगी आलात, लड़ाका तैयारों समेत अहम साजो सामान इनके कब्ज़े में चले गए। एयरफोर्स, जो तालिबान की सबसे बड़ी कमज़ोरी थी, अब पूरी हो चुकी है, और जो भी जदीद जंगी साजो सामान भारत समेत दुनिया भर के ममालिक ने अफगान हुकूमत को तालिबान से लड़ने के लिए दिया था, अब वो उनके कब्ज़े में है। और अगर अमरीका को पहले पता होता तो शायद ये सारा साजो सामान भी अफगानिस्तान से मुंतकिल कर देता। अमरीका अपनी इस पसपाई को अफगान हुकूमती फोर्सेस के बारे में अमेरिकन अस्करी और इंटेलिजेंस अदारों के गलत अंदाज़ों पर डाल रहा है। जबकि बाइडन इंतज़ामिया ने गुज़िश्ता हफ्ते अफगान हुकूमत के अमेरिका में मौजूदा अकाउंट से अफगान स्टेट बैंक के लिए डॉलर की बड़ी बड़ी तरसीलात रोक दी थी। ऐसा काबुल में तालिबान के कब्ज़े के खदशे की वजह से हुआ। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक अंदाज़ा होता है कि अमेरिका को तालिबान के कब्ज़े की हफ्तों पहले खबर थी। अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्ज़े के बाद अमरीकी सदर जो बाइडन को अप्रूवल रेटिंग में 7 पॉइंट्स की कमी हो गई है, और 68% अमेरिकन के नज़दीक अफगान जंग का अंजाम यही होना था। और सबसे बड़ी खबर आ गई, कैशफ गनी के बारे में कुछ पता नहीं चल रहा था कहाँ है, लेकिन अब पता चल गया कैशफ गनी अबू धाबी में है। साबिक अफगान हुकूमत में आला अहदेदारों ने इंकशाफ किया कि साबिक सदर अशरफ गनी अबू धाबी में, इनकी सेहत काफ़ी हद तक ख़राब है। बहरहाल अब तो यूएई की गवर्नमेंट ने यह कह दिया कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे अशरफ गनी और उनकी फैमिली को उन्होंने पनाह दी है वहाँ पे। अशरफ गनी ने इससे पहले ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ओमान और अमेरिका में पनाह लेने की कोशिश की थी। इन सब ममालिक ने इनकार कर दिया था। जब अरब इमारात के वजारत खारजा की तरफ से बयान आया कि अशरफ गनी को इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर पनाह दे दी गई है, तो ये इंसान जो हफ्ता पहले तक मुतलकुल अनान बना हुआ था, मोदी को जादू की जपियाँ दे रहा था, इसके भयानक अंजाम से दुनिया को अब सबक सीखना चाहिए। और तो और ताजिकिस्तान में अफगान सफारत खाने ने इंटरपोल से अशरफ गनी, हमदुल्ला मोहिब और फजल महमूद काजी पर अफगानिस्तान का कौमी परचम चुराने के इल्ज़ाम में गिरफ्तारी के वारंट जारी करने का मुतालबा कर दिया। जबकि इत्तलात के मुताबिक
امریکہ بہادر بھی اشرف غنی سے سخت ناراض ہے، تبھی تو اس کو انہوں نے پہلے اسائلم نہیں دیا، اور افغانستان کے تاجکستان میں واقع سفارت خانے سے سابق صدر اشرف غنی کی تصویر کی جگہ سابق نائب صدر امراللہ صالح کی تصویر لگا دی گئی ہے۔ امراللہ صالح نے کل قائم مقام صدر ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ برطانیہ نے کابل پہ طالبان کے قبضے کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال میں 20,000 افغان شہریوں کو پناہ دینے کا اعلان کیا، جبکہ سابق صدر رشین پریزیڈنٹ جنہوں نے افغانستان سے روسی فوج کے انخلاء کا فیصلہ کیا تھا، انہوں نے کہا ہے کہ افغانستان میں امریکی مہم شروع سے ہی تباہ کن تھی، ناکامی اس کا مقدر تھی۔ نیٹو امریکہ کو پہلے اس کا اعتراف کر لینا چاہیے تھا۔ اب اہم بات یہ ہے کہ جو کچھ ہوا اس سے سبق حاصل کر کے آئندہ ایسی غلطیاں نہ دہرانے کو یقینی بنایا جائے۔ اور دوسری طرف بھارتی سفارتی عملے نے رات کے وقت طالبان کے حفاظتی حصار میں افغانستان سے انخلاء کیا۔ حفاظت کے لیے بھارتی سفارت خانے کے باہر مشین گنز، گرینیڈ لانچرز سے لیس طالبان کا گروہ موجود تھا۔ پیر کی رات بھارتی سفارت خانے سے تقریباً 2 درجن گاڑیاں باہر نکلیں۔ طالبان جنگجو بھارتی شہریوں کو راستہ دکھاتے نظر آئے۔ بھارتی عملہ 5 گھنٹے میں طالبان کے حصار میں کابل ایئرپورٹ پہنچا۔ کابل ایئرپورٹ پر تیار کھڑی ملٹری کارگو طیارے نے بھارتی عملے کی ملک واپسی ہوئی، اور یہ وہی بھارتی عملہ تھا جو اشرف غنی کے ساتھ مل کے پاکستان اور طالبان کے خلاف گھرونی سازشیں رچا رہا تھا۔ لیکن طالبان نے پھر ایک بار بڑے دل کا مظاہرہ کیا۔ ذبیح اللہ مجاہد نے بتایا کہ طالبان وفد نے سیاسی قائدین کی سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ افغان سیاسی قیادت کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کی گئی ہے۔ افغان طالبان کے مزید رہنما منظر عام پہ آئیں گے، دنیا ان کے رہنماؤں کو بتدریج دیکھے گی، کوئی رازداری نہیں رہے گی۔ برطانوی فوج کے سابق سربراہ لارڈ رچرڈ ڈینٹ نے امریکہ کے صدر جو بائیڈن پر افغانستان میں برس کے بعد صبر آزما جاں فشانی سے کیے گئے کام کو خطرے میں ڈالنے کا الزام عائد کیا۔ جنرل رچرڈ سے 2006 سے 2009 تک برطانیہ کے چیف آف جنرل سٹاف رہے ہیں۔ افغانستان میں بحران جس انداز میں جتنی جلدی ہوا، وہ صدر بائیڈن کی جانب سے 11 ستمبر کے 20 سال مکمل ہونے پہ افغانستان سے تمام امریکی افواج نکالنے کے فیصلے کا براہ راست نتیجہ ہے۔ انہوں نے ایک ہی جھٹکے میں افغانستان کا نظام تیار کرنے، اس کی معیشت کو ترقی دینے، ان کی سول سوسائٹی کو نئے خطوط پہ استوار کرنے اور ان کی سیکیورٹی فورسز کی صلاحیت میں اضافے کی گزشتہ 5، 10 اور 15 برس کے صبر آزما اور جاں فشانی سے کیے گئے کام کو خطرے میں ڈال دیا۔ افغانستان کی فوجی مہم پہ عوامی انکوائری کا مطالبہ بھی کیا گیا، اور اس انکوائری پہ سیاسی اور سینئر فوجی سطح پہ ہونے والے اسٹریٹجک فیصلوں کا جائزہ لیا جانا چاہیے۔ کیا افغان طالبان وعدے نبھائیں گے؟ مستقبل کا افغانستان کیسا ہوگا؟ عالمی برادری سر جوڑنے پہ مجبور ہو گئی ہے۔ رہنماؤں نے رابطوں میں مشترکہ لائحہ عمل اپنانے پر زور دیا ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن اور برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا۔ افغانستان کی صورتحال پہ دونوں رہنماؤں نے مشترکہ لائحہ عمل کے لیے G7 ورچوئل اجلاس اگلے ہفتے بلانے پہ اتفاق کیا۔ ادھر امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیون کا کہنا ہے کہ صدر بائیڈن نے انخلاء کا فیصلہ عین قومی مفاد میں کیا۔ وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن سے مل کر معاملات کو دیکھ رہے ہیں، اور 2001 کے مقابلے میں 2021 میں طالبان کی سوچ ایک جیسی نہیں ہے۔ طالبان نے ایئرپورٹ تک محفوظ راستہ دیا۔ امریکی اور افغان شہریوں کے انخلاء کے ٹائم ٹیبل پہ بات ہو رہی ہے، جبکہ امریکہ کے سابق سیکرٹری آف اسٹیٹ کانڈولیزا رائس نے کہا ہے کہ امریکہ کے سابق چاروں صدور نے افغانستان میں شدید غلطیاں کی ہیں۔ افغانستان کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے ان ویڈیوز کا سلسلہ جاری ہے، لیکن آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔